नाज़रीन, आपने मेज़बान सैयद फिल्मानी अपनी को होस्ट अनम हक के साथ आपको खुशामदीद कहता है ईद के शो में, और आपको बहुत बहुत मुबारक हो DLiveTV.tv की तरफ से सारे पाकिस्तान को बहुत मुबारक हो ईद की। और जैसे कि आप तो मुझे देखते रहे हैं ईद में, रमज़ान में काफ़ी बर्दाश्त किया आपने मुझे, और अनम हक साहिबा को भी आपने ज़रूर देखा होगा रोड शो में। तो हमने ईद के प्रोग्राम में भी जो है वो आपके सामने आए हैं और आपको दूसरे मेहमानों से बताएं, उनकी लाइफ की ज़िंदगी के बारे में बताएं। तो हमारे साथ हमारे डिस्ट्रिक्ट गेस्ट भी इस वक्त मौजूद हैं। तो मेरे सामने मौजूद हैं बशीर जान साहब, जानी पहचानी शख्सियत हैं, ANP के जनरल सेक्रेटरी हैं सिंधिया। सामने बशीर जान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, मुबारक आपको। उनके साथ मौजूद हैं जनाब अताउल्लाह शब्बीर साहब, जो कस्टम में डिप्टी डायरेक्टर। अस्सलाम अताउल्लाह साहब, बहुत शुक्रिया, मुबारक आपको। और उनके साथ हैं आसिम इफ्तिखार साहब, एडिशनल डायरेक्टर FIA साइबर क्राइम। आसिम साहब, बहुत शुक्रिया आपके आने के, मुबारक आपको प्रोग्राम में। जी है ना, काफ़ी कैसी गुजरी तो इसलिए ख़वातीन की होती है, मर्द आपके बाद नमाज पढ़ी, कब्रिस्तान में, उसके बाद घर पे आ गए। तो आप बताइए आपने क्या तैयारी की आपकी ईद कैसी? बिल्कुल, ईद की तो तैयारी तो चलती रहती है। वैसे ईद तो कहने को एक छोटा सा क्रिएशन है, पर ये बहुत बड़ा है उन लोगों के लिए जिनके बहन भाई या माँ बाप घर से बाहर रहते हैं, और वो खुसूसन ईद के टाइम पे ही यहाँ पर आते हैं कराची में हमारे साथ ईद गुजारने, या फिर उन लोगों में जिन खानदानों में आपस में लड़ाई होती है वो ख़ास ईद के टाइम मिल जाते हैं। तो ये बहुत बड़ी है। आप बताएं आपकी कैसी गुजरी? मेरी तो बस सुबह नमाज पढ़ी और पहले वामन सलाम की नमाज पढ़ी, कब्रिस्तान गए और फिर वापस आ गए। आप बताएं सर, आपकी कैसी ईद गुजरी है? अच्छी ईद गुजरी जी, हमारे भी इसमें ही है। सुबह उठे नमाज पढ़ी है। सबसे बड़ी अट्रैक्शन छोटी ईद की है कि सबने खानी होती है, पूरे साल खाने को नहीं मिलती, लेकिन ये वायद दिन है पूरे साल में जिसमें बड़ा धुआं होता है, घर में खिचड़ी सेवइयाँ बनाई जाएँ, और वो खा के फिर वो कब्रिस्तान गए हैं, अपने बुजुर्ग थे हमारे, उनकी फातिहा पढ़ी है। बाकी है कि बच्चों के साथ ईद गुजारी है। अच्छा, ये दिन नॉर्मल डेज से अलग होता है या बिल्कुल वैसे ही रहता है? आप वापस अपनी रूटीन पे आ जाते हैं या घर में ही स्पेंड करते हैं? भी डेफिनेटली बाकी तरह से फ़र्क होती है। ईद का त्यौहार अपने इसका एक मज़ा है, उसका अपना एक अंदाज़ है, बड़ी कुदरत है कि ऐसा दिन दिया है जिस दिन खुशियाँ इंसान फील करता है। बच्चों के लिए भी, बड़ों के लिए भी, बच्चे अपनी ईद ही मांगते हैं, बड़ों से हम दुआएं लेते हैं। तो ये एक डिफरेंट दिन है बाकी दिनों से, लेकिन नो डाउट कोई दफ्तर की खास एमरजेंसी को ऐसी मुसीबत हो जाए, ऐसी इन्फॉर्मेशन आ जाए कि कोई ऐसी इमरजेंसी होगी है, तो उसके लिए स्टैंड बाई जरूर रहता है। ये तो है, इट ऑल डिपेंड्स कि कभी इमरजेंसी होगी तो जाना पड़ेगा, अदरवाइज ये रूटीन सेट किया है। सर आप बताएं आपके रोज़े कैसे गुजरी? बहुत अच्छे गुजर गए थी और माशाल्लाह पता भी नहीं चला। इस दफ़ा मौसम भी कराची का अच्छा था, बारिशें भी हो गई, तो इसलिए बड़े अच्छे। आप करते हैं बारिश एंजॉय? बहुत ज़्यादा बारिश, कराची वाले तो आपको पता है वैसे ही बारिश के दिल ज़्यादा है कि बारिश हो जाए तो, लेकिन बहुत ज़्यादा भी ना हो। जिस तरह इस दफ़ा थोड़े से हमारे कराची के कुछ लोगों पे काफ़ी मुश्किलात भी हुई, एक बार टूट गया, कुछ और लोगों के काफ़ी नुकसान हुए। तो जहमत बाइस से जहमत ना हो तो ठीक है, बारिश रहमत तक रहे तो ठीक है। बिल्कुल जी सर, आप बताएं कुछ आपकी क्या कैसी गुजारते हैं, क्या करते हैं, घर में रहते हैं, कहीं जाना? देखिए, पहले तो आप सबको ईद मुबारक, देखने वालों को ईद मुबारक। हमारी ईद भी इसी तरह गुजरती है जिस तरह, लेकिन ये दिन 30 दिन के बाद एक बदला हुआ दिन आता है। 30 दिन में लोगों की आदतें बदल जाती है, जल्दी उठना पड़ता है और लोगों से ज़्यादा मिलना जुलना होता है। आम लोगों की जिनसे आप नहीं भी मिल रहे होते हैं ज़्यादा लोगों से मिलना जुलना होता है, तो काफ़ी मसरूफ़ दिन गुजरता है। और यही जो आम रूटीन होती है, हम भी अपने सीनियर को जाते हैं ईद मिलने, जो हमारे साथी होते हैं वो हमें मिलने आते हैं। तो ईद का दिन इसी तरह गुजर जाता है। बस ज़्यादा तकलीफ ये होती है कि रमज़ान में आदतें बदल जाती है, तो इस दिन सबसे बड़ी तकलीफ ये होती है कि सुबह जल्दी उठना पड़ता है और फिर पूरा दिन फिर मौका ही नहीं मिलता, तो काफ़ी तकलीफ दिन होता है इस हवाले से। सर आप बताएं मुझे पहले की ईद में और अब की ईद में क्या फ़र्क है? पहले की ईद में बचपन में मुझे याद है कि हम जब भी छोटे से थे तो ईद का ही इंतज़ार होता था। साल में एक ही दिन होता था कि आपका ईद का दिन है कि उस दिन ईद ही लेनी है हर एक बुज़ुर्गों से, और ईद की नमाज़ पढ़ने जाना है, नए कपड़े लेने हैं, सारा कुछ। लेकिन जैसे जैसे अब हम बड़े होते जा रहे हैं तो शायद बच्चों के लिए तो ईद वही है, लेकिन हमारे लिए अब ज़रा तब्दील हो गई। अब बच्चों की शॉपिंग करनी होती है, उनको ईद ही लेनी होती है। बेगमात के आपको पता है आप लोगों की मेकअप कुछ ना कुछ एंड टाइम पे कोई ना कोई चीज़ रही है, वो उस चक्कर में फिर ईद हमारी इस तरह से गुजर जाती है।
ये एक फ़र्क देखा। बाकी तो ठीक है, माशरा बहुत ज़्यादा हमारा तरक्की कर गया है, IT का दौर है माशाल्लाह, आप लोग ये वेब पे TV चला रहे हैं तो, लेकिन जो है फिर भी ईद वाले दिन एक होता है कि जाके मिले, फ़ोन पे ना रहें। इस लिहाज से ईद अभी तक लगता है कि एक पुराना हमारा त्यौहार चल रहा है। अच्छा, तो आपको पसंद है शीर खुरमा, सवैयाँ? जी बहुत ज़्यादा। सवैयाँ तो हम जाने से पहले, ईद की नमाज से पहले वही सवैयाँ खा कर फिर ईद की नमाज। आपको लगता ही नहीं अगर इसके बगैर तो ईद ही नहीं लगती कि ईद है? जैसे भी बात कर रहे थे शबीर साहब साइबर क्राइम की और इसकी, तो आपका डिपार्टमेंट भी FIA में साइबर क्राइम के जो है डायरेक्टर हैं, एडिशनल डायरेक्टर हैं, तो साइबर तो हर वक्त ही ऑन होता है, तो आपकी ईद को भी आप मसरूफ रहते हैं इस हवाले से कि आपको आती रहें कि ये कंप्लेन या आपको उसको वॉच करना पड़ता है, कैसे आप उसको मैनेज करते हैं ईद के दिन? कंप्लेंट्स हमारे पास नॉर्मल रूटीन में दफ्तर में आती है, हमारे पास रिटन फॉर्म है या कोई भी साइल हमारे पास ऑफिस टाइमिंग में विजिट कर सकते हैं। ईद वाले दिन नॉर्मली साइबर क्राइम के हवाले से लोग विजिट नहीं करते, लेकिन एक हमारे पास ऑफेंस ऐसा है साइबर क्राइम का जिसमें ये ग्रेट ट्रैफिकिंग का, जो आप देखेंगे आजकल ईद के मौके पर भी आपको बेशुमार कॉलें बाहर से आएंगी जिनमें वो नंबर आप जब चेक करेंगे तो लोकल नंबर होगा, पता लगेगा ये तो बहुत अमेरिका से आ रही है या यूरोप से आ रही है। तो ये एक ऐसा इशू है जिसमें 24 आवर विजिट करना पड़ता है। इस किस्म की अगर कंप्लेंट मिल जाए कि किसी जगह पे ग्रे एक्सचेंज काम कर रही है तो फिर हमारे पास उसमें टाइम फैक्टर नहीं होता, फिर हमें फ़ौरन उस पर रेड करना होता है या उसको फौरी तौर पर उस डॉक्यूमेंट को जाकर सीज करना होता है या अरेस्ट करने होते हैं। तो उसके लिए फिर ईद का मौका हमारे लिए एक ही जैसा आम दिन होता है। तो बाकी रूटीन में उसके अलावा जो बात कर रहे थे फेसबुक के हवाले से, उसमें तो रूटीन में अर्जेंसी नहीं होती। तो बस मेरी एक एडवाइस है ईद के हवाले से बच्चों को ख़ास तौर पे, उनके बच्चे जो हैं वो बहुत ज़्यादा आजकल के दौरान जब ये इंटरनेट आ गया है, हमारे ज़माने में तो नहीं था बचपन में, लेकिन अब तो इतनी कॉमन एक्सेस है इसके अंदर कि हर बच्चा इंटरनेट बैठा हुआ है, चैटिंग कर रहा है। तो इसमें भी आपने देखा मुस्तफा साल का केस कुछ अर्सा पहले हुआ है जिसमें उस बच्चे को 14 साल का बच्चा था, उसने दोस्ती कर ली फेसबुक के ऊपर और किसी को जानता भी नहीं था, और उसको जो है वो दोस्ती करने के बाद उसने बुलाया उसको और फिर वो मुलाकात के बाद उसको अगवा कर लिया, डिफेंस कंप्लेन किया। शुक्र है जी बिल्कुल डिफेंस में। तो वो उस वाले से मैं चाहूँगा ईद के दिन के हवाले से बच्चों को जो माशाल्लाह हमारे बच्चे हैं एंजॉय कर रहे हैं, चैटिंग कर रहे हैं, कि कम से कम ये फेसबुक के हवाले से खुद मुहतात रहें, उनके वालिदैन मुहतात रहें, वो विजिलेंट रहें कि बच्चे हमारे किससे दोस्ती कर रहे हैं, किससे चैटिंग कर रहे हैं, किसी भी ऐसे लड़के से या अपने दोस्त से, सहेली से जो कि फ़र्स्ट टाइम इसको विजिट करने जा रहे हैं, दोस्ती आपने थ्रू इंटरनेट की हुई है, थ्रू फेसबुक की हुई है, उसको फर्स्ट टाइम कभी भी अकेले मान जाएँ। अपने पेरेंट्स को ज़रूर इन्वॉल्व रखें, अपने बड़े भाई को कोई है उसको इन्वॉल्व रखें, बताएं, उनके साथ जाएँ फर्स्ट टाइम, ताकि इस किस्म के बड़ा खासा जो एपिसोड्स हैं वो ना हो माशरे में, माँ बाप भी परेशान, बच्चे भी। कभी ऐसा हुआ कि ईद के दिन आपको रेड करनी पड़ी और आपकी फैमिली जो आपके साथ स्पेंड करने जा रही होती उन्होंने फिर बाद में आके शिकायत की होगी, हम तो आपको इंतजार करते हैं, स्पेशली वो ससुराल वालों से होता है वो आए थे आप नहीं थे? नहीं वो कोई मेरा ससुराल यहाँ है नहीं, वो अच्छा ससुराल का कोई इशू नहीं है, वाइफ जो इशू को समझती है। अच्छा, और वो इसको पता चली बात है नेचुरल जॉब ऐसी है कि जा रहे हैं तो वो रिकंसाइल कर लेती है, तो अलग पता कोई ऐसी मुझे प्रॉब्लम नहीं है। बशियार साहब आप तो ज़्यादातर कराची में होते हैं, हमें पता है आपकी, मुझे नहीं पता कि आपके रूट ज़्यादा हैं वहाँ शावर से, तो आप किस तरह मैनेज करते हैं ईद के दिनों में? आपके पेरेंट्स यहीं होते हैं या यहाँ भी होते हैं, वहाँ भी होते हैं, मतलब मेरे घर वाली फैमिली तो यहाँ होती है, लेकिन ज़ाहिर है वहाँ भी रिश्तेदार होते हैं, लेकिन ज़्यादातर कराची में वक्त गुजरता है। आप पूरे तीनों दिन यहीं स्पेंड करते हैं या फिर आप जाते हैं कि पहले दिन यहाँ अपने पार्टी के वर्ड? नहीं, ईद के हवाले से तो नहीं, लेकिन अगर कोई ज़रूरी काम पड़ जाए तो जाना पड़ता है, ईद के दिन भी दूसरे दिन भी। अच्छा, बहरहाल ईद के लिए नहीं, क्योंकि घर यहाँ पर है, बच्चे यहाँ पर है, लेकिन ये कि अगर कोई ज़रूरी काम हो जाए तो जाते भी हैं। बहरहाल दोस्त रिश्तेदार वहाँ पर भी है, लेकिन ये फ़ोन कर लेते हैं, आजकल तो नेट का ज़माना है, फ़ोन है, ये तो पहले की तरह की बातें नहीं। वो ईद कार्ड का दौर था, ईद कार्ड भेजते थे, ख़त भेजते थे यार, बड़ी मुश्किल से फ़ोन कॉल करते थे, काफ़ी महंगा होता, तो अब तो वो आसानियाँ हो गई हैं, लेकिन फिर भी मसरूफियत ज़्यादा होती है आम, क्योंकि किसी को मतलब ज़्यादा ताल्लुकात होते हैं, ज़्यादा लोगों से मिलना जुलना होता है, तो ईद की दिन भी उसी तरह वो काफ़ी ज़्यादा होता है। आप तो माशाल्लाह पब्लिक फिगर हैं, तो आपकी फैमिली तो नहीं कहती कि भैया ईद का दिन है, आज भी आप वर्कर्स से मिलने जा रहे हैं या वो आ रहे हैं? नहीं भाई, ये होता है, कुछ लोगों को तकलीफ होती है, मतलब कुछ लोग हादिसाती तौर पर या अचानक या
کوئی ماں اس کی وجہ سے سیاست کرتے تو ان کے لیے پرابلم ہوتی ہے. مجھ سے زیادہ میری فیملی کا ہر ممبر مجھ سے زیادہ جب سیاست میں انوالو ہے تو اس لیے کوئی پرابلم نہیں. اچھا کوئی مسئلہ نہیں. کوئی مسئلہ نہیں. ہمارے ہر کسی کا اپنا اپنا کام ہے, ہر بندے کا اپنا کام ہے, وہ اپنا کام کرتا ہے, ہر کسی ڈیوٹی بیٹھی ہوئی ہے. گھر کے امور جس نے سنبھالنا ہے, رشتہ داروں کو کس نے سنبھالنا ہے, پارٹی کو کس نے سنبھالنا ہے, ہر کسی کی اپنی اپنی ڈیوٹی ہے, تو کوئی تکلیف نہیں ہوتی. شفیع صاحب کسٹمس کا آپ کا ڈپارٹمنٹ ہے اور ہر وقت آپ کو ویجیلنس میں رہنا پڑتا ہے. اوبیسلی آپ کے نیچے لوگ ہوں گے جس کو کرتے ہوں گے, بٹ دے ہیو ٹو رپورٹ بیک ٹو یو. تو عید پہ بھی آپ رہتے ہیں انٹریکٹ کہ کیا ہو رہا ہے؟ جی بالکل. جیسے 2 سال پہلے میں کراچی ایئرپورٹ پہ میری تعیناتی تھی, تو وہاں پہ اب 24 گھنٹے کی ڈیوٹی ہے. ہمارے نیچے شفٹیں چینج ہوتی ہیں لیکن افسر ایک ہی رہتا ہے. تو اس میں پھر ہمیں جو ہے عید والے دن بھی آپ ویجیلنٹ تھے. ہم پھر درمیان میں آپ کو یاد ہوگا 2010 میں سیلاب آ گیا تھا بہت زیادہ, تو اس میں ہم نے پھر بہت ایکسٹرا رمضان میں اور عید کے دنوں میں بھی, کیونکہ سامان بہت زیادہ ایئرپورٹ پہ آ گیا, پھنس گیا, تو لوگوں کو پہنچایا, وہاں پہ جا کے کلیئرنسز کی, 24 گھنٹے کام کیا. تو اس میں تھوڑا سا ایک ہو جاتا ہے, لیکن یہ ہے کہ اب جاب, نیچر آف دا جاب ہی ایسی ہے کہ آپ کو یہ کرنا پڑتا ہے. کچھ وقت گھر والوں کو دیا, کچھ ادھر دیا دفتر میں, لیکن یہ ہے کہ آپ فیل ہوتا ہے, کیونکہ میں خود اس ٹائم سے گزرا ہوں. تو جو لوگ آج دوست یار ادھر بیٹھے ہیں, یعنی کہ ہمارے ساتھ وہ آج عید کی خوشیوں میں شریک نہیں ہو رہے, دفتروں میں بیٹھے ہیں, تو ان سب کے لیے مجھے ایک ہے کہ ہم سب ان کے لیے بھی اچھا سوچیں اور ان کے جذبے کو سرائیں کہ وہ عید کے دن گھر والوں کو چھوڑ کے ڈیوٹی سر انجام دیں. آپ مجھے یہ بتائیں سر, آپ نے کبھی بچپن میں سوچا تھا کہ آپ بڑے ہو کے ہوتا ہے نا, بچپن میں ہم کچھ سوچتے ہیں, اور بچپن میں ہاں میں نے تو نہیں, البتہ والدین نے, میرے والد صاحب نے سوچا تو بچپن میں. لوگ تو یہی سوچتے ہیں نا پائلٹ بنیں گے, ڈاکٹر بنیں گے, والدین سوچتے ہیں کہ ایسے محکمے میں بھیجا جائے جہاں سے کمائی زیادہ. نہیں, میرے والد صاحب اصل میں بڑے سخت, بچہ تو خود یہ نہیں سوچتا ہے, لیکن بس وہ پیپر اس طرح کے ہو گئے کہ کسٹم کا محکمہ آ گیا. جو خود بزنس مین تھے وہ کسٹم والوں میں کافی ڈسے ہوئے تھے, وہ نہیں چاہتے تھے میں کسٹم میں جاؤں. جی سر, آپ مجھے بتائیں, سر پہلے کے بچے تو بہت فرمانبردار ہوتے تھے, اپنے پیرنٹس کی باتیں مانتے تھے, پر آج کل کچھ بچے ہیں جو کہتے ہیں نہیں بس ہمیں یہی کرنا ہے. تو آپ کیا کہتے ہیں کہ نہیں, میں اس معاملے میں ذرا نئے خیال کا حامی ہوں. میرا خیال ہے کہ بچوں کو اپنی صلاحیتوں کے مطابق موقع ملنا چاہیے. جس چیز میں ان کی صلاحیت ہے, ان میں ٹیلنٹ موجود ہے, ان کو اسی فیلڈ میں جانا چاہیے. اگر کوئی بچہ میتھس پڑھنا چاہتا ہے اس کو میتھس پڑھائیں, کوئی بچہ آرٹس پڑھنا چاہتا ہے آرٹس پڑھائیں. ہمارے یہاں تو میٹرک بچہ کرتا نہیں, تو سب یہی کہتے ہیں ڈاکٹر بنے گا, انجینئر بنے گا. تو اس کے علاوہ بھی بہت زیادہ شعبے ہیں, رائٹر ہے, پینٹر ہے, مصوری ہے, اب تو ویب کے اتنے کام ہیں, اور 100 قسم کی اب نئی سے نئی نوکریاں ہیں, نئے سے نئے ہنر آ رہے ہیں. تو ان سب میں ہماری ٹیلنٹ کو جانا چاہیے. جتنی ورسیلٹی ہوگی اتنا زیادہ ایک معاشرہ ترقی, کیونکہ جو چیز جو کرنا چاہے گا نا انسان, تو وہ زیادہ اچھا فوکس کرتا ہے. جیسے میں اگر ڈاکٹر بننا چاہتی ہوں اور میرے گھر والے کو نہیں آپ کو انجینئر بننا ہے, تو میں اس پہ فوکس نہیں کر سکتی ہوں. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہے کہ اس میں دیکھیں اس کے لیے پلاننگ کرنی پڑتی ہے. مثال کے طور پر جو ترقی یافتہ ممالک ہے, وہاں پر جب رزلٹ آتا ہے تو سب سے پہلے پریورٹی دیکھی جاتی ہے کہ کون سے لڑکے ایسے ہیں یا لڑکیاں ایسی ہیں جنہوں نے زیادہ مارکس لیے ہیں, جنہوں نے اچھی محنت کی, ان کو بھیجتے ہیں ایجوکیشن میں, ان کو پڑھانے کے لیے بھیجا جاتا ہے. کیونکہ جو میڈیکل ہے یا انجینئرنگ ہے یہ ٹیکنیکل ورک ہے. اگر آپ راہ چلتے کسی بندے کو پکڑ لو اور بٹھا دو تو 2 سال میں وہ بھی ڈاکٹر بن جاتا ہے. تو جب تک ہم اپنے ملک, کیونکہ ہمارے یہاں 2 چیزیں قابل عزت سمجھی جاتی ہے. میں آپ کو بتاؤں, رشیا میں سب سے زیادہ عزت اس بچے کی ہوتی ہے جس کا باپ کوئلے کا کانکن ہوتا ہے. مطلب وہ فخر سے بولتا ہے کہ میرا باپ کوئلے کے کانکن ہے. کیوں؟ وہاں لیبر کی 2 مہینے کی چھٹیاں ہوتی ہے, جو کوئلے کا کانکن ہوتا ہے اس کے 3 مہینے کی چھٹی ہوتی ہے. ہمارے یہاں بدقسمتی سے ڈاکٹر اور انجینئر, اب خیر انجینئرنگ بھی تو گئی لیکن ڈاکٹری باقی ہے, اب آئی ٹی کا دور ہے. لیکن جب تک ہمارے یہاں ٹیچر وہ شخص بنتا ہے جس کو کہیں اور سے نوکری نہ ملے, یعنی کسی شعبے میں نہیں جاتے تو ہم اس کو پڑھانے کے لیے بھیج دیتے. اب جو شخص مالی طور پر مستحکم نہیں ہوگا, جو ذہنی طور پر جس کو اطمینان نہیں ہوگا, جو اور نوکری کے تلاش میں ہوگا, وہ کیا کسی کو پڑھائے گا؟ تو ہمارا جو سارا سسٹم ہے یہ تباہی کی طرف جا رہا ہے. جب تک ہم یہ ٹرینڈ چینج نہیں کریں گے اس وقت تو ہم ڈگریاں تو بہت ساری بانٹ دیں گے اور بہت ڈگریاں دے دیں گے, لیکن ہم عالم جو ہے یا تخلیق کار جو ہوتا ہے, کریٹر جو ہے, وہ ہم پیدا نہیں کر سکتے.
जैसे आपकी जॉब पे तो आपको टाइम मिलता है कि शॉपिंग वगैरह का खुद जाएं या फैमिली को लेके जाएं? टाइम निकालना पड़ता है जी, निकालना पड़ता है। अब मतलब वो वादीन होती है, फिर वो मतलब हाई ना लेके जाएं कोर्ट तो प्रेशर आता है जब भी जाता है। दफ्तर का अपना डेकोरम है, घर का डेकोरम मेंटेन करने के लिए कहीं ना कहीं हमें कॉम्प्रोमाइज वो करना जरूरी पड़ता है, बड़ा जरूरी है, वरना फिर अब घर का डिसिप्लिन खराब हो जाता मतलब है। फिर आप सुकून से जो नहीं घर में जो relax बॉस नहीं है उसकी भी सुननी पड़ती है, तो वो डेफिनेटली वो एक तक चांद रात में लेके गए थे, चांद रात से पहले भी ड्यूटी गवर्नमेंट अनाउंस कर देती है कि पहले उसमें अच्छा टाइम मिल जाता है शॉपिंग करने के हवाले से, और एक लास्ट 2-3 डेज बिफोर शॉपिंग कर लेते हैं, टाइम निकालना। बिल्कुल आपके कपड़े जो ईद के आप खुद खरीदते हैं या आपकी मिसेस खरीदते हैं? बस दोनों मिक्स, मैं ज़रा यानी कि बराबरी का कायल हूँ, मियाँ बीवी थोड़ी सी उनकी पसंद हो गई, थोड़ी हमारी, तो मिलजुल के बस इस तरह गाड़ी जो ज़िंदगी की है बड़ी अच्छी चल रही है। पैंट इन्होंने पसंद कर ली, शर्ट जो वो भाई पसंद है। नहीं, पैंट मैं पसंद करूँगा, कलर वो करेंगे। कलर हो रहा है। पहले से मैं जानता हूँ तो मैंने जहाँ तक मुझे मेरी मंगोई का कभी पैंट शर्ट भी मैंने नहीं देखा। नहीं मैं काम आसान है। नहीं मैं पहनता हूँ, पहनते हैं जब आप? मुल्क से बाहर जाते हैं, लेकिन अच्छा। एक मसला है कि कराची के बाजारों में तो मैं नहीं जा सकता हूँ, क्योंकि आप तो किसी की जान को खतरे में नहीं डाल सकता। मैं मस्जिद में भी जाता हूँ तो बराबर वाला पता नहीं नमाज कैसे पढ़ता है, वो यही सोचता है कि इस वजह से क्या खतरा है? तो मैं बाजार नहीं जाता हूँ, मतलब इस्लामाबाद में या लाहौर में कभी कभार, बाकी तो कराची में तो आपके लिए कपड़े वगैरह जो आपके घर वाले लेके आए हैं, हाँ कि आपका कोई फिक्स टेलर है उसको कह देते हैं फोन करके भाई वो है, वैसा भी है, वो मुझे वो सिलवा भी के है, वो भी है, उसको बोल लेते हैं या उसके बाद कपड़ा भेज देते हैं या मंगवा लेते हैं, लेकिन खुद तो कभी बाजार में काफी अर्सा नहीं जाते 4-5 साल से। मतलब फैमिली के साथ लेके कहीं आउटिंग वगैरह ये तो मुमकिन नहीं है। कराची में ट्रेंड और तो कुछ है नहीं मेरे बच्चे जहाँ पढ़ते हैं उनको भी वो किसी को बताना नहीं कि उसके बच्चे हैं। पता कराची के लोग जा रहे हैं, डेफिनेटली वो मतलब रिस्पेक्ट ये नहीं कर सकते। बहरहाल हमारा एक सिस्टम भी है कि वो घर की जवाबदारी जो है वो खवातीन की होती है, सही बात वो अपने काम से काम, उसमें हम मुदाखलत नहीं करते, मतलब अब माहौल होता है अपना अपना, सही वो हमारे काम है, लेकिन वो बच्चों की खरीदारी यानी बच्चों की जिम्मेदारी संभालना सब कुछ मतलब आपने घर वालों की ये जिम्मेदारी। मेरा डोमेन है, ये तुम्हारा डोमेन है। हाँ, वो उनकी जिम्मेदारी, बाहर के जो काम का निपटाना होता है। सही, इस तरह सब कुछ मैनेज कर सकते हैं हर चीज़ में। जैसे हाँ। एक आपने पता नहीं एक बात याद आ गई, लतीफ़ा ही है, वो एक साहब थे मियाँ बीवी, तो उनकी कभी लड़ाई नहीं हुई 20-25 साल तक, और सब यानी कि मिसाली तरीन कपल था, हर जगह दोस्त यार उनकी मिसाल देते थे कि भाई क्या मोहब्बत है तो ऐसी मिसाली होनी चाहिए। तो एक आदमी जिनकी रोज़ तू मैं होती थी अपनी बीवी के साथ, वो पहुँच गया, उनके बाद उनसे पूछा कि भाई हमें भी ये राज बताएं कि आप क्या चक्कर है, इतने ज़्यादा खुशो खुर्रम कैसे हैं दोनों। कहते हैं देखें जो बड़े बड़े काम हैं, जो बड़े बड़े फैसले होने होते हैं वो मैंने अपने ज़िम्मे लिए हुए, और जो छोटे मोटे रोज़मर्रा के काम हैं वो बेगम के ज़िम्मे। उन्होंने कहा बेगम के ज़िम्मे क्या है? उन्होंने कहा जी बेगम के ज़िम्मे शादी ब्याह में क्या चलेगा, घर में क्या बनना है, किसी को तोहफा तहफ़ क्या देना है, बच्चे की पैदाइश पे क्या करना है, और इस तरह के घर का जो भी काम है वो हमारी बेगम के ज़िम्मे। और हमारे ज़िम्मे ये है कि मसला कश्मीर, मसला फ़लस्तीन, बाहर के बैरूनी खारजा अमूर, तो बस ज़िंदगी बड़ी अच्छी चल रही है। अच्छा, आप जो है फॉरेन मिनिस्टर हैं या इंटरनल मिनिस्टर, बड़ी खतरनाक पोस्ट है कि मुझे साहब हाँ, इंटीरियर मिनिस्ट्री उनके पास होती है। दो ही महकमे बड़े खतरनाक है पाकिस्तान में, इंटीरियर मिनिस्ट्री, एक रेलवे का महकमा और एक कम्युनिकेशन के पे। देखिए महकमे तो हमारे, देखिए अब कोई ये नहीं, हमारे यहाँ तो मुसीबत ये है बिजली का कि महकमा। हम इस वक्त बहैसियती कौम जो है ना, बहैसियती मुल्क, पूरा मुल्क हम तकलीफात में। अगर कोई कहे इस वक्त देखिए कोई महकमा, अगर रेलवे की आप बात करें, रेलवे ने 1973 के बाद से कभी कोई कमाई नहीं की, या इस वक्त जो PIA है 2 करोड़ रुपए पर डे नुकसान में जा रहा है, 2 करोड़ रुपए। अगर हमारे एजुकेशन को ले ले, क्या हमारी जो है ना मजहबी मामलात को भी ले ले, हज करप्शन भी आपके सामने है, तो हमारे मुल्क में इस वक्त ये प्रॉब्लम है। अब इससे जान नहीं छुड़ा दे सकती कि जी वो महकमा गलत है तो वो सही है, लिहाजा हम पूरे मुल्क में देखो हमारे स्कूल से लेकर 9 के इम्तिहान जब होते हैं बोर्ड के, या उससे पहले जो छोटी क्लास हो उसमें भी वो होती है, मतलब चीटिंग होती है, और उसमें भी मामलात ऐसे होना शुरू हो जाते हैं। तो इस वक्त हम पूरी कौम जो है वो मुश्किलात में है, और उसकी सबसे बड़ा वजह है कि हमारे इदारे जो है वो दुरुस्त नहीं है। अब ये इदारे, बाद लोग ये सोचते हैं कि जी ये तमाम चीजें हुकूमत के जिम्मे हैं और हुकूमत करेगी, तो मेरे ख्याल में ऐसा नामुमकिन है। हर आदमी हम खुद दुरुस्त नहीं है, हम दुरुस्त। इसकी वजह ये है ना कि दुनिया में देखो 2 किस्म के लोग रहते हैं। आधी दुनिया ऐसी है जिसके पास 80% रिसोर्सेज है, वसाइल जो है उनके पास 80% है, और उनकी आबादी जो है वो 20% है। जबकि हम 2-4 मुल्क, पाकिस्तान, हिंदुस्तान, बांग्लादेश वगैरह, हम ऐसे हैं कि हमारे पास 80% इंसान है,
اور ہمارے جو وسائل ہے وہ 20% ہے. لہٰذا اس میں جب تک ہم اچھے انداز سے مینج نہیں کریں گے تو میرے خیال میں ہمارے لیے بہت مشکلات ہوگی، اس لیے کہ ہمارے پاس وسائل کم ہے، مسائل زیادہ ہے، اور پھر مسائل بڑھتے جا رہے ہیں. مطلب یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ ہمارے ہاں ہانسٹ لوگ نہیں ہیں، یا اس کی کمی ہے، یا ایک آدمی کو ہم اتنا فیسلیٹیٹ ہی نہیں کرتے. مثال کے طور پر 4 سال پہلے تک پولیس والے کو ہم 9,000 روپے تنخواہ دیتے تھے ہمارے ملک میں، کراچی تک، سندھ میں بھی، اور 9,000 میں اس کو ہوتا ہے کہ روزانہ کلب والا شرٹ وہ پہنے گا، روزانہ وہ اتنے بڑے جوتے پالش کرے گا جس پہ ایک ڈے بھی پالش لگتی ہے، 12 گھنٹے اس کی ڈیوٹی ہے، جمعہ ہفتہ وار چھٹی تو چھوڑے، عید کو بھی اس کو چھٹی نہیں ہے. کراچی کے جون جولائی کے مہینے میں اس نے کالی شرٹ اور وہ چمڑے والی کپڑے کی پینٹ پہننی ہے. تو اس پھر ہم یہ توقع رکھیں کہ یہ جی یہ اچھا ہوگا، یہ خوش اخلاق ہوگا. اب جو ٹریفک پولیس والا کھڑا ہوتا ہے، گرد اڑتی ہے، لوگ کیا بے ہوتا ہے، بے جا ہارن بجتے ہیں، اور 6-7 بجے ہم سوچتے ہیں کہ یہ خوش اخلاقی سے بات کرے گا. جی لندن میں تو پولیس ایسی بات کرتی ہے، تو اس بیچارے کا حشر تو دیکھو کہ صبح سے رات تک یہ جس حالت میں کھڑا ہے، اور پھر 1 تاریخ کو ہم اس کو جو تنخواہ دیتے ہیں، یہ کرائے کے مکان میں رہتا ہوگا، اس کے 10 بچے ہوں گے، اس سے جو ہمارا ہوتا ہے اس کی 24 گھنٹے ڈیوٹی ہوتی ہے. مثال کے طور پر اس طرح ہر محکمے کو، اگر انہوں نے کہا کہ ایئرپورٹ میں جی آفیسر کی 24 گھنٹے ڈیوٹی ہے، دنیا کی کون سی کتاب میں لکھا ہے کہ ایک انسان ہے اور وہ 24 گھنٹے اس کا دماغ جو ہے وہ اچھے انداز میں کام تو ہم اس سے لے لیں گے، اور رات کے 3 بجے بھی آئے گا، فلائٹ آئے گی تو یہ ان کی ذمہ داری کہ اس کو چیک کریں گے. لیکن صبح 7 بجے سے یہ کھڑے ہیں تو 3 بجے یہ کس سے خوش اخلاقی سے بات کریں گے؟ یا کون سا انسان ایسا ہے کہ وہ مسلسل 20 گھنٹے جاگنے کے بعد بھی وہ السلام علیکم ہنس کے بولے گا؟ تو یہ ساری بات ہوتی ہے پلاننگ کے. لہٰذا ہمارے مسئلے مسائل بہت ہے، ہمارے تمام اداروں میں کام، اور اس کے لیے ضرورت ہے ہر انسان اپنے آپ کو درست کرے گا تو یہ معاملہ تب جا کر درست ہوگا. اگر ہم سوچیں گے کہ زرداری صاحب کریں گے، نواز شریف صاحب کریں گے، تو یہ تو ہماری غلط فہمی ہے، اور یہ معاملات اس طرح بگڑتے جائیں گے. یعنی اس کے مثال یہ ہے، ہم پشتوں میں ایک مثال دیتے ہیں کہ اگر سایہ ہوتا ہے نا کسی درخت کا سایہ، اگر وہ ہمیں تنگ کرتا ہے یا ہم اس سے بیزار ہے اور ہم ڈنڈا لے کے سایہ کو پیٹتے رہے تو سایہ نہیں جائے گا. اس کے لیے پلاننگ ہوتی ہے کہ وہ درخت کو کاٹنا پڑتا ہے، اس جگہ سے ہٹنا پڑتا ہے، اس کی شاخوں کو کاٹنا پڑتا ہے. یہ ترتیب ہے. یہاں ہمارے ملک میں 2 چیزیں بدنام ہیں، ایک سیاست دان اور ایک پولیس والے. لیکن حقائق ایسے نہیں ہے. ہمارے ادارے جو ہے، ہر ادارے میں مسئلے مسائل ہے، اور ملک کو اگر ہم درستی کی طرف ایک اچھے باوقار ملک اگر ہم بننا چاہتے ہیں، باہر ملکوں میں جس کے بعد گرین پاسپورٹ ہوتا ہے، جو پہلی دفعہ جاتا ہے اس کو تو پتہ نہیں ہوتا ہے، تو اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ یہ پاسپورٹ چھپا ہی رہے، مطلب کوئی دیکھے نہیں. تو اگر اس صورتحال سے ہم نکلنا چاہتے ہیں تو اس ملک کو باوقار بنانا پڑے گا، اور اس کے لیے ہم ہر فرد کو اپنی ڈیوٹی جو ہے وہ سر انجام دینی ہوگی، اور ہر فرد یہ کوشش کرے گا، چھوٹا بڑا آفیسر، عام آدمی، مولوی ہو یا جو بھی شخص ہو، بڑا ہو چھوٹا، غریب امیر، ہم سب مل کر جب پاکستان کے لیے سوچیں گے تو تب جا کر ہمارا یہ ملک جو ہے دنیا میں ایک مہذب مقام ہم حاصل کر سکیں گے. اور پھر ایئرپورٹوں پہ ہم گرین پاسپورٹ کو چھپا چھپا کے نہیں رکھیں گے، اور وہاں لائن بھی الگ لگوا دیتے ہو، دیکھتے ہیں کہ اللہ ہو جائے. وہ تو آپ کو نہیں لگتا کہ ہم لوگ جیسے بچتا نے کہا کہ معاشرے میں لیسر ایول کی تلاش میں رہتے ہیں کہ چلو یہ کم چور ہے، جی کو ایکسپٹ کر لیتے ہیں، وجہ سے یہ نہیں کر لیں گے. صحیح کہہ رہے ہیں. اس میں جو ہے نا، جس طرح ہم لوگ اپنے گھر کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے اس کو بڑی پریورٹی پہ اس کو حل کرتے ہیں. بچے کی اسکول میں ایڈمیشن کہاں کروانا ہے، وہ ہم سب کچھ اپنے ریسورسز جتنے سب استعمال کر لیں گے اس کو اچھے اسکول داخلہ کروانے کے لیے. کسی اچھی جگہ پہ گھر لینا ہے، یا گھر کا کوئی مسئلہ بن گیا ہے ٹھیک کروانا ہے. اسی طرح اگر اس ملک کے لیے سوچیں کہ بھائی یہ ملک بھی ہمارا ہے، اس میں ہم نے رہنا ہے، اپنی جو جاب ہماری ہے اس کو ایمانداری سے کرنا ہے، اور اس میں جو بھی مجھے ڈیوٹی سائن کی گئی ہے گورنمنٹ کی طرف سے، اور میں نے ایمانداری سے کر کے، میرا خیال ہے ہر بندہ اپنی جگہ پر ایمانداری سے کام کرے تو اس ملک کے سارے مسئلے حل ہو سکتے ہیں. صرف یہ کہ ہم ہماری زندگی میں واقعی لیسر ایول کہہ لیں یا ڈائیکاٹمی کہہ لیں یا ڈائلیما کہہ لیں کہ ہم گھر کی لائف کسی اور میں گزارتے ہیں اور باہر کی ملک کے حوالے سے. اب یہ اندازہ ہے ہمارے ملک کے مہنگائی ہے کہ یہ مہنگائی اور یہ سب کچھ ہماری اپنی وجہ سے ہے. مثال کے طور پر ہماری آبادی 20 کروڑ یا 18-19 کروڑ پہنچنے والی ہے. ہم نے ابھی تک جو ہے اتنے 30 لاکھ 23 لاکھ یا 24 لاکھ تک ہمارے ٹیکس دینے والے ہیں، جس میں بیچارے آدھے تنخواہ والے ہیں. یہ دیکھیں نا، آپ مکان لے رہے ہیں 2 کروڑ روپے کا تو اس کی ویلیو ہے جی 5 لاکھ. یہ دنیا میں کہیں نہیں ہوتا کہ بھائی آپ جتنے کا مکان لے رہے اتنی اس کی ویلیو ہے. تو یہ نہیں چلے گا. دیکھو اس کا نقصان ہمیں ہو رہا ہے، لیکن ہم سمجھ لیں انڈائریکٹ غیر محسوس انداز میں ہمیں یہ تکلیف پہنچ رہی ہے. لیکن وصول تو انہوں نے کرنا ہے. مثال کے طور پر ہمارے پیٹرول ڈیزل ہر آدمی اس میں آ رہا ہے، سرگڑے میں آ رہا ہے، کیونکہ ہم صحیح انداز میں وہ دے نہیں پا رہے. تو جب تک ہم یہ سوچیں گے اس طرح انہوں نے کہا کہ ملک کے لیے سوچنا پڑا. اور اس کا دیکھیے یہ کوئی بات نہیں ہے کہ ہم تکلیف میں ہیں، انرجی کرائسس ہے، بے روزگاری ہے، دہشت گردی، یہ تو خاص مسئلہ. قوموں میں یہ تکلیفیں آتی ہے. جیسے گھر میں اگر تکلیف ہو
تو اس کو بھی حل کرنے کے لیے آپ کو مہینہ 15 دن 10 دن چاہیے ہوتے ہیں. یہاں 18 کروڑ 20 کروڑ عوام کا مسئلہ ہے تو وقت چاہیے. لیکن ہمیں مصیبت یہ کہ ہمارے لوگ ان میں سینسیشن نہیں ہے. مثال کے طور پر ہم اب بھی جا کر کسی کو کہ یار تمہیں تکلیف ہے ہمارے ملک میں مثال کے طور پر پوش علاقوں میں آپ جائیں, کون کہتا ہے کہ اس کو کیا تکلیف ہے, لیکن جس دن وہ مارا جاتا ہے پھر اس دن ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کو احساس ہو جائے. غم ہمیں اس بات کا نہیں ہے کہ یہاں دہشت گردی ہے, انرجی کرائسس ہے, غربت ہے, بے روزگاری ہے, تمام لوگ اپنے آپ کو غیر محفوظ محسوس کرتے ہیں. تو مصیبت یہ ہے کہ یہاں لوگ اس کو مسئلہ نہیں سمجھتے ہیں. تکلیف اس بات کی ہے اگر تمام لوگ ان چیزوں کو سیریس لیں. مثال کے طور پر دیکھو جس ملک میں بدامنی ہوتی ہے یا جو بھی مسئلہ ہوتا ہے اس کے ملک کا ہر فرد شکار ہوتا ہے. مثال کے طور پر یہاں اغوا برائے تاوان ہو رہے ہیں تو کیا وزیر اعظم کا بیٹا بھی اغوا ہو گیا. یہاں پر ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے تو ہمارے گورنر صاحب کی بھی ہو گئی, اس کا بھی بچہ اغوا ہو گیا. تو کوئی شخص اپنے آپ کو اگر محفوظ سمجھتا ہے تو اس کی غلط فہمی ہے. لیکن تکلیف ہمیں اس بات کی ہے کہ ہمارے ملک میں لوگوں کو اپنی بدحالی کا احساس نہیں ہے. یعنی وہ یہ سمجھتے ہی نہیں ہے, بس آدمی اپنی جگہ خوش ہے. وہ جو اس کے ساتھ واقعات کئی واقعات کراچی میں ہوئے کہ جی فلانے مل کا مالک اور فلانا سرمایہ دار اور اس کا ایک ہی بیٹا تھا اور وہ مارا گیا. میں پرسنلی لوگوں کو جانتا ہوں کہ میرا بھی تعلق بزنس کمیونٹی سے, کہ وہ دبئی میں ان کی فیملی سے وہ یہاں سے آپریٹ کر رہے ہیں, جا رہے ہیں, آ رہے ہیں. انہوں نے بھی یہ راہ نکالی ہے جو افورڈ کر رہے ہیں. جو یہ کتنے لوگ افورڈ کریں گے 10-20 دو ہی لوگ نظر آتے ہیں کیونکہ ہم نے مڈل کلاس کو آلموسٹ ایلیمینیٹ کر ہی دی ہے. جو انفلیشن ہماری ہوگی ایک وہ ہیں جو خرید سکتے ہیں اور ایک جو نہیں خرید سکتے ہیں. میں آپ کو ایک بات تاریخی ایک بات بتاؤں کہ دنیا میں جتنے ملکوں میں بھی تباہی آئی ہے نا اس کی بنیادی وجہ یہ جب مڈل کلاس کو ہم ختم کریں گے نا یہ ختم ہوگی. دیکھیں میں نے خود آج سے سال پہلے بہت اچھے آدمی نے کالم لکھا تھا کہ کراچی میں جو صورتحال اب جاری ہے ایک وقت ایسا آئے گا کہ انہوں نے علاقے باقاعدہ مینشن کر دیے تھے کہ فلانا علاقہ فلانے پہ اٹیک کرے گا, فلانا فلانے پہ اٹیک کرے گا. یعنی مڈل کلاس کا خاتمہ جو ہے وہ معاشرے کو تباہی کی طرف لے جاتا ہے. یہ مڈل کلاس ہی ایسا ہے اگر اس کا خاتمہ ہو رہا ہے بیلنس نہیں تو یہ تباہی کی طرف جیسے جا رہا ہے. اور دنیا میں جتنی بھی برائیاں ہیں اس کی جڑ جو ہے وہ یہ غلط دولت کی تقسیم یا غربت ہے. جی ویورز, جیسا کہ آپ کو پتہ ہے عید بالکل انکمپلیٹ ہے بنا میوزک کے. تو ہمارے ساتھ جو بینڈ جوائن کر رہا ہے ہمیں وہ ہے امیجن فریڈم. تو ہم ان سے سنیں گے کچھ گانے, امید ہے آپ کو مزہ آئے گا ہمارے ساتھ میں. تو پلیز شروع ہو جائیں. کیا سوچتا ہے کیا ڈھونڈتا ہے کیوں نگر نگر جو تو گھومتا ہے. یہی ریت ہے پرانی ساحل سے لوٹے دیوانی لہریں, یہ نہیں ہے ان کا ٹھکان. کیا روکے یہ زنجیریں پوری کر دے تعبیریں, سارے ان خوابوں کو تو سچ کر دے گا. بدلے گی یہ تقدیریں ٹوٹے گی یہ زنجیریں, ہمت سے تو آگے بس بڑھتا جا. بندیا بندیا خدا پہ بھروسہ پھر کیا خوف ہے تجھ کو. خدا ملے گی قسمت ڈھونڈے ہر نگر جس کو. سارے جواب ہیں تارے بھی تو بے حساب ہے. یہی ریت ہے پرانی ساحل سے لوٹے دیوانی لہریں, یہ نہیں ہے ان کا ٹھکان. کیا روکے یہ زنجیریں پوری کر دے تعبیریں, سارے ان خوابوں کو تو سچ کر دے گا. آپ کو کیا شوق تھا, ایکٹنگ پسند تھی یا بچپن میں کسی ایکٹر کو کاپی کرتے تھے یا
सियासत में बहुत अच्छे एक्टर होते हैं वैसे तो। देखिए सियासतदान खुद नहीं है, मीडिया वालों ने एक्टर बना दिया। बचपन में तो कुछ होता अगर है। ये सारे भाई काले पीले कपड़े पहनने लगे, ये खुद बोलते हैं ऐसे सर हिलाओ, ये तो हम खुद एक्टर बना। बहरहाल मैं ज़्यादा मौका तो नहीं मिला और पश्तो फिल्में देखता था या पश्तो अदाकारों को पसंद करता था। तो कौन सा फेवरेट एक्टर कौन सा? मैं बोलूँगा बदर मुनीर याद से डायलॉग अगर आपको याद हो, अगर एक कोई डायलॉग नहीं, डायलॉग तो उनके बहुत सारे, लेकिन इस वक्त कोई याद famous नहीं होगा ना, है। कोई भी एक। नहीं, उसके बहुत सारे डायलॉग थे, हम तो हम उन्हें पसंद कर रहे। अभी भी तो इतना मौका नहीं मिलता 3 घंटे बैठकर फिल्म देखना। बहरहाल भाई ने जो शेर नज़म सुनाई तो काफ़ी बाज़ों करने लगता है, आम आदमी की बात नहीं है कि वो एक शेर सीख लें। बहरहाल मुझे तो उर्दू में ऐसे फैज साहब को बहुत पढ़ा, लेकिन याद नहीं है कुछ। ईद के हवाले से पश्तो का एक मशहूर किता है, वो मैं आपको सुनाऊंगा। मलगरुदा से गुंगुसे गुंदिदे, मलगरुदा से गुंगुसे गुंदिदे, सबाया बला द अख्तर रजदा, कवि अख्तर द चा द पार बवी, गरीबानु द माशर रजदा। वाह वाह। हाँ तो बताइए। इसका मतलब ये है कि दोस्तों ऐसी बातचीत होती है, काना पूसी हो रही है कि कल या परसों ईद है, मगर ईद तो किसी खास लोगों के लिए होगी जो बेचारे तकलीफ से गुजर रहे हैं, उनके लिए ईद नहीं। इस तरह कराची में जो वाक़यात हुए, रात को भी बम ब्लास्ट हुआ, सैलाब ने लोगों को, तो फिर भी बड़ी आबादी है और ये दुनिया का दस्तूर है कि खुशी और गम साथ साथ होते हैं। बहरहाल बहुत अफसोस है हमें, और ईद के मौके पर जैसे भी बताया सामने के ईद के थोड़ा से पहले जो कराची में हैवी रेनफॉल्स हुई, और उसमें अल्लाह का कसूर तो नहीं था, वो तो हम लोग कहते हैं हमारी मैनेजमेंट सही नहीं होती कि हम जो रहमत को जो है वो रहमत बना देते हैं। तो कितने लोगों के घरों में सफ़ेद मातम मिल गई, जैसे सादी टाउन है, और अपने पेपर्स में देखा और बाहर प्रिंट मीडिया में भी देखा, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में देखा, अमरोहा टाउन है और भी इलाके हैं जहाँ कितने लोग जो है अपनी जान से अपने प्यारों से जो है वो दूर हो गए। अब उनके घरों में जाते तो वो ईद बेचारे क्या मनाएंगे, लेकिन हमें चाहिए कि हम भी उनको याद रखें, उनके दुख दर्द में शरीक हों। दुनिया तो वक्त तो चलता रहता है और टाइम बहुत गुजर जाता है, लेकिन ये कि हमें उन लोगों को भी याद रखना चाहिए जो डिप्राइव्ड हैं, जो इन खुशियों में शरीक नहीं हो सकते। जैसे पाकिस्तान से बाहर जाए तो क्रिसमस में इसमें लगता है कि हर आदमी इंटरेक्ट हो रहा है, हर आदमी को जो है वो क्रिसमस के लिए बाजारें लगती है और सब कुछ सस्ता हो जाता है। तो हमारे यहाँ ईद और रमजान आता है तो सब कुछ महंगा हो जाता है। क्या करें उस सब में वो। तो आपको एक और बात बताऊं, वो सब कुछ जो बाजारों में सस्ता मिलता है ना, यानी आधी से भी कम रेट पर, तो वो कम्युनिटी की तरफ से होता है, ये नहीं कि गवर्नमेंट कोई खास वो कर देती है। तो हमारे यहाँ आपकी बात दुरुस्त है कि यहाँ तो सब कुछ महंगा हो जाता है, गरीब वैसे भी परचेजिंग पावर नहीं रखता है, कोई खरीद उनमें होती नहीं है, और जब ऐसे मौके आते हैं तो फिर रमजान में भी जो शो कर रहे थे तो हमने डिस्कस किया था कि भाई रमजान आता है तो खुशी क्या है, माह रमजान आ रहा है, लेकिन गरीब बेचारे कहते हैं कि रमजान को कैसे गुजारूं, अफ्तार करूँगा तो कैसे करूँगा। तो आप हमारे लोगों के लिए आपको पैगाम देना चाहें पाकिस्तान के लिए कि किस तरह वो इस ईद की खुशी ज़रूर मनाएं, लेकिन और लोगों को भी याद रखें जो उनको कभी प्रॉब्लम है। तो आपको पैगाम देना चाहें तो आप बारी बारी अपनी तरह आप बताइए। जी मैं यही कहूँगा, जिस तरह ईद के दिन हम लोग अपने प्यारों को, बुजुर्गों को जाकर सलाम करते हैं, कब्र पे जाते हैं, बुजुर्गों की घर में बच्चों को टाइम देते हैं, इसी तरह ईद वाले दिन अपना वक़्त और अपना सरमाया पैसा दिन में वक़्त निकाल कर ज़रूर कर देता हूँ। याद जो हैं बड़े अफसोसनाक, और वो लोग जो अफोर्ड नहीं कर सकते ईद वाले दिन अपनी खरीदारी, उनको भी जाके ज़रूर मेरे इलाकों में विजिट करें। ये हमारी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। नो डाउट गवर्नमेंट का काम तो है ही अपने इलाकों में मतलब लोगों की बहाली के लिए या उनको सुविधा फराहम करने की जरूरत है, लेकिन हमारा भी जाती रोल है एक पेट्रियोटिक सिटीजन होने के हवाले से सिविक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हमें भी आज के मेरा यही प्रोग्राम है कि हमें से हर कोई शख्स आज के दिन जरूर वक्त निकाले, उस इलाके में जाए, विजिट करे, वहाँ के बच्चों को देखे, और वहाँ पे जिस तरह बच्चों की तकसीम करते हैं हम लोग भी करें, तकसीम करें और अपना वक्त भी सर्व करें। और साथ साथ एक और ये कि क्योंकि आज ईद का दिन है और जारी बात है बच्चे हमारे यूथ है, बड़े हैं, मेन हमारे यहाँ जो एंटरटेनमेंट है वो खाने की है, बच्चे हैं, लॉलीपॉप है, टॉफ़ी हैं, आज बेशुमार रैपर्स आपको नजर आएंगे शॉपिंग करते हुए। तो वो सब बच्चों को यही है कि हर कोई अपनी सिविक सेंस के हवाले से बजाय लिटरिंग करने के, अपना रोड्स खराब करने के, प्रॉपर किसी डस्टबिन में जाके रैपर्स को डाला जाए और अपनी माशरे की सोसाइटी को, इन्वायरमेंट को क्लीन रखा जाए। थोड़ा सा रोल निभा के हिस्सा डालें इसको। चलिए आपको लगता है हमें अपने दूर तो हम खैर लोगों को ज़रूर जाएँ,
سب سے پہلے تو ہم اپنے غریب رشتے داروں کو ہمیں دیکھنا چاہیے. سب سے زیادہ تو سب سے زیادہ حق جیسے اسلام میں بھی کہ پہلے سب سے زیادہ حق ہمارے ہمسائے کا اور ہمسائے کے بعد رشتے دار. تو ہم اکثر کیا کرتے ہیں کہ ہم اپنے دوستوں یاروں کو اور ہمسایوں کو یاد رکھتے ہیں لیکن اپنے غریب رشتے داروں کو بھول جاتے ہیں عید والے دن. تو اس دن ضروری ہے کہ ان کو بھی یاد رکھا جائے, ان کو بھی خوشیوں میں شریک کیا جائے. اگر ان کے ضرور وزٹ کیا جائے, ان کے بچوں کا خیال رکھا جائے, جو آپ افورڈ کر سکتے ہیں جتنا کر سکتے ہیں ان کو عید کی خریداری میں ان کی ہیلپ کریں, ان کی آسانی پیدا کریں, اور تاکہ عید کی خوشیاں جس طرح آج ہم سب لوگ منا رہے ہیں وہ بھی اسی طرح کھلے دل سے منائیں. جی جب ہمارے یہاں جیسے ہمارے گھروں میں تو یہ ہے کہ کسی کا پتہ کا فوت بھی ہو گئی ہے, سب سے پہلے ہم اس کے گھر جاتے ہیں عید کے. دیکھیے وہ تو مطلب رشتہ داروں کے یہاں ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے یہاں جو غربت ہے یا غریب لوگ ہیں, تو اگر ہر آدمی اپنی حیثیت کے مطابق یا ہر آدمی اپنی ذمہ داری کا احساس کرتے ہوئے, یعنی غریب رشتہ داروں کا جس طرح کہا, ملازمین اگر کسی کے گھر میں, ہمارے یہ ہوتے ہیں کہ یہ وہ جان چھڑانے کے لیے نہیں, اگر فطرہ کوئی دے رہا ہے تو وہ جان چھڑا رہا ہے, جس کے بھی ہاتھ میں پکڑا دیا پکڑا, ایسا نہیں. اگر ہم اس کو مستحق تک پہنچائے اور ہر آدمی جو ہے وہ اپنے ارد گرد کے ماحول میں نظر رکھے کہ میں اپنے آس پاس جو ہمارے ایسے لوگ ہیں جو مستحق ہے, جو افورڈ نہیں کر سکتے ہیں, جو ان کا اگر ہم خیال رکھیں تو میرے خیال میں کچھ آسانیاں پیدا ہو جائے گی, اور ہم اپنا مذہبی فریضہ بھی ہمارا پورا ہوگا, ذہنی طور پر بھی اطمینان ہوگا. تو میرے خیال میں ہر آدمی کو یہ سوچنا چاہیے. پھر رمضان کا مہینہ گزرا ہے, تو رمضان ہوتا ہے اس لیے کہ ایک آدمی کو جو پیٹ بھر کے کھانا کھاتا ہو اس کو بھوک کا احساس ہو کہ بھوک کتنی بری چیز ہے, پیاس کتنی بری چیز ہے. اسی لیے روزہ جو ہے یہ فرض کیا گیا ہے اور ہم اس کی بات کرتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ روزہ گزرا ہے اور تمام لوگوں کو اس بات کا احساس اچھی طرح ہوا ہے. تو ہمیں اب چاہیے کہ ہر آدمی اپنے حیثیت کے مطابق, کیونکہ جتنی بھی زیادہ کسی کے پاس دولت ہوگی وہ رہ ہی جائے گی, وہی دولت اس کی ہوگی جو وہ خرچ کرے گا, اور وہی دولت اس کے ساتھ اگلے مطلب اس میں وہ تو اس کے امال جائیں گے. تو امال اسی سے بھی کمائے جا سکتے. مثال کے طور پر ایک شخص اگر 60-70 سال کی عمر میں بیمار حالت میں بھی کوشش کرو, اگر وہ اللہ کے راہ میں خرچ کرے گا تو وہ دولت اس کی کام آئی, اور جو اس نے خرچ کی وہ اس کی ٹریڈنگ. ہاں, وہاں تو ایک کے بدلے 70 ملتا ہے, کتنی وہ باتیں ہیں. ہر شخص جو ہے وہ اپنے ارد گرد کے ماحول میں غریب غربا کا خیال رکھے گا. تو میرے خیال میں ہے اس میں کافی لوگوں کی مشکلات. انفلیشن کی وجہ سے عیدی کا ریٹ بہت بڑھ گیا, بچے ماشاءاللہ کافی ہوشیار ہو گئے ہیں, اور وہ زمانے گئے آپ انہیں جو رکھا دیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ہمارے زمانے میں تو 10 روپے 20 روپے ملتی تھی, بڑے خوش ہوتے تھے. آج کل تو بچے جو ہے 100-200 روپے کہتے ہیں تو پیسے ہی نہیں ہیں. جب تک جسے بھی آتے ہیں اور اب مہنگائی کی وجہ سے وہ آتا بھی کچھ نہیں ہے. ایک تو نئے نوٹ کی وہ بڑی ملتا نہیں ہے. اب تو ہر چیز وہ بھی کاروبار ہو گیا ہے, بہت بڑا کاروبار بن گیا. نیا نوٹ اگر آپ قانونی طریقے سے لے جاؤ گے آپ کو نہیں ملے گا. لیکن اسٹیٹ بینک کے باہر وہ کھڑے ہوں گے, وہ جو لائن سے کھڑے ہوتے ہیں وہ سب پہلے سے ہائر کر لیتے ہیں 300 روپے دیہاڑی میں کہ بھائی آپ ایک دفعہ نوٹ لے کے پھر لائن میں کھڑا ہو جانا ہے. تو عام آدمی کو تو امید نہیں. مصیبت یہ ہے کہ ہر چیز میں ہمارے شروع سے لے کر آگے تک ہر چیز میں مسئلے مسائل شارٹ کٹ. تھینک یو سو مچ. آپ لوگ سے بات کر کے بہت مزہ آیا. عید اور اچھی ہماری انجوائے ہو گئی. امید ہے کہ آپ لوگوں کو بھی مزہ آیا ہوگا, آپ نے بھی انجوائے کری ہوگی اور ہمارے ویورز نے بھی انجوائے کری ہوگی. ویورز, آپ لوگ کو ہمارا شو کیسا لگا آپ ہمیں اپنا فیڈ بیک دے سکتے ہیں ہمارے فیس بک کے پیج پہ, جو کہ ہے facebook.com/thelifetv.tv. تھینک یو سو مچ. کیپ واچنگ. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ. Thank you.